You are no more chief of ISI. हम इस पार्लियामेंट ने खुदा को हाजिर नाजिर जानकर ये कहना होगा, अल्लाह को गवाह बना के, कायद आज़म अहमद जिन्ना की तस्वीर है, अल्लाह के ये नाम है, हम सब ने ये ऐलान करना होगा कि हम इस मुल्क पे किसी भी इदारे की, चाहे सिविलियन डिक्टेटर हो, चाहे आर्मी का डिक्टेटर हो, चाहे जुडिशरी की बालादस्ती हो, हम इस पार्लियामेंट ने उसका मुकाबला करना होगा. वी विल नॉट अलाउ एनी काइंड ऑफ डिक्टेटरशिप इन दिस कंट्री. जब तक हम इधर पार्लियामेंट में, अफवाज में, जुडिशरी में जब हम ये स्टैंडर्ड नहीं बनाएंगे कि अपने इर्द गिर्द बदकार और बदकिरदार लोगों को नहीं छोड़ेंगे, उनको सजा देंगे, हमें गोली मार दो. क्या कर रहे हो यार? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आपको मुकम्मल वीडियो दिखाते हैं. महमूद अचकज़ई ने आज कौमी असम्बली पहुंचते ही आग लगा कर रख दी. मुल्क के अंदर जो कुछ हो रहा है उस पर खुलकर बात की. शहबाज शरीफ और मौजूदा ताकतवरों को हिला कर रख दिया. महमूद अचकज़ई ने कहा कि जिस तरह तुम लोग मुल्क चलाने की कोशिश कर रहे हो, इस तरह मुल्क रोज़ बरोज़ मज़ीद इंतशार की जानब बढ़ रहा है. महमूद अचकज़ई ने शहबाज शरीफ और मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट को मुखातिब करके कितने सख्त अल्फाज का इस्तेमाल किया. आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं. जनाब स्पीकर, क्यों लोगों को तंग कर रहे हैं जनाब स्पीकर? एक बहुत बड़ा खतरनाक तूफान खड़ा हो जाएगा. हालात खतरनाक है. दुनिया के जो कुछ हो रहा है, कत्ल क़िताल जारी है. शाम में क्या हो रहा है, इराक में क्या हो रहा है, ईरान के इर्द गिर्द क्या हो रहा है, तुर्की में क्या हो रहा है, ये मौजें आ रही हैं. इससे पहले कि इस मुल्क में खुदा न खास्ता वो बर्बादी शुरू हो, हमने अकल के नाखुन लेके इस मुल्क को बचाने की तरफ बढ़ना है. ये पाकिस्तान का जनाब स्पीकर आईन है. अगर हम इसको मानते हैं, पाकिस्तान को चलाने और बचाने के लिए हमारे पास एक आईन है. कोई ऐसा पागल नहीं है, कोई पागल दुनिया में ऐसा नहीं है जो अपने फौजियों को गालियां दे. दुनिया वो आदमी पागल होगा जो अपने फौजियों को गालियां देता है. वो आदमी, उसका दिमाग खराब होगा कि वो एजेंसियों के पीछे पड़ा होगा. लेकिन बात यह है, मैं बार बार ये बात की जनाब स्पीकर, एजेंसियां हुकूमतों की आंखें और कान होते हैं. देयर ड्यूटी इज टू इन्फॉर्म द इलेक्टेड गवर्नमेंट कि भाई आपके इर्द गिर्द ये हो रहा है, क्या करना चाहते हो. ये उनकी ड्यूटी है. अब हमने ये करना है. मैं आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा हूं लेकिन स्किप ओवर कर रहा हूं इश्यूज को. इन तीन इदारों ने अपने आप को सही करना होगा. द पार्लियामेंट, द जुडिशरी, द आर्म्ड फोर्सेस. दुनिया क्या कर रही है? क्यों दुनिया से क्यों आगे है? दुनिया क्या कर रही है? निक्सन ने एज प्रेसिडेंट, निक्सन ने किसी दूसरी पार्टी की मीटिंग को सुनने की कोशिश की. ही वाज सेट आउट कि तुमने पीपल पार्टी की गुफ्तगू सुनी है, इट इज अगेंस्ट द रूल्स, तुम इसके प्रेसिडेंट नहीं रह सकते, निकल जाओ. जनाब स्पीकर, हम जब तक ये स्टैंडर्ड नहीं बनाएंगे, जब तक हम इधर पार्लियामेंट में, अफवाज में, जुडिशरी में जब हम ये स्टैंडर्ड नहीं बनाएंगे कि अपने इर्द गिर्द बदकार और बदकिरदार लोगों को नहीं छोड़ेंगे, उनको सजा देंगे, नहीं देंगे. जनाब स्पीकर, तीन किस्म की डिक्टेटरशिप के इम्कानात होते हैं जनाब स्पीकर. इस हाउस की जिम्मेवारी है इन हालात में. जुडिशरी भी अगर अपनी हदूद से बढ़ के डिक्टेटरशिप इख्तियार करती है, दैट इज टू बी, उसका भी मुकाबला करना होगा. नो, जुडिशरी की डिक्टेटरशिप भी बर्बादी है मुल्कों की, फौजों की डिक्टेटरशिप भी बर्बादी है, और सिविल लोगों की डिक्टेटरशिप भी, सिविल आदमी भी डिक्टेटर बन जाता है. हम इस पार्लियामेंट ने खुदा को हाजिर नाजिर जानकर ये कहना होगा, अल्लाह को गवाह बना के, कायद आज़म अहमद जिन्ना की तस्वीर है, अल्लाह के ये नाम है, हम सब ने ये ऐलान करना होगा कि हम इस मुल्क पे किसी भी इदारे की, चाहे सिविलियन डिक्टेटर हो, चाहे आर्मी का डिक्टेटर हो, चाहे जुडिशरी की बालादस्ती हो, हम इस पार्लियामेंट ने उसका मुकाबला करना होगा. वी विल नॉट अलाउ एनी काइंड ऑफ डिक्टेटरशिप इन दिस कंट्री. तब जाके हम इस मुल्क को बचा सकेंगे. जनरल, यस, मैं तो गरीब आदमी हूं, वो जनरल जो अपने होल्ड की इसको अफोर्ड करता है. जनाब स्पीकर, मैं 10 कदम आगे जाके उसको शूट करने के लिए तैयार हूं. हर जज जो अपने इसको होल्ड करता है, जो अपने इर्द गिर्द रिश्वतखोरों, माफिया लोगों को नहीं छोड़ता, उनको सजाएं देता है, वी मस्ट रिस्पेक्ट देम. दिस इज द ओनली वे जनाब स्पीकर. अगर हमने ये नहीं किया, हम पाकिस्तान को नहीं बचा सकेंगे. मेरा फैसला किसी से ये है कि हाउ मच यू प्रोटेक्ट, हाउ मच यू रिस्पेक्ट दिस कॉन्स्टिट्यूशन एंड द फेडरेशन. जब स्पीकर फेडरेशन है, जनाब स्पीकर, बलोच, पश्तून, सिंधी, सराइकी, पंजाबी, ये अपने अपने वतनों पे आबाद हैं. ये 13 अगस्त जब पाकिस्तान नहीं बना था, बलोच अपनी वतन का मालिक था. जिला ज़ाला से लेकर गिलगित तक, गिलगित से लेकर इंडस तक,
وہ کوئچہ کے پشتون یہ اپنے علاقے میں آباد تھے. خیبر پختونخوا ہمارے حوالے تھا جب انگریز تھا, اس سے پہلے کوئی اور ہمارے تھا. اب جناب اسپیکر بات میں تفصیل نہیں جاتا, وہ آئین بنا پھر یہ مسئلہ لگا, پھر وہ آئین بنا پھر یہ مسئلہ لگا, یہ باتیں چھوڑ دیجیے. جناب اسپیکر بات یہ ہے لوگ آپ سے کیا چاہتے ہیں. میں بار بار کہتا ہوں دکھ ہوتا ہے جناب اسپیکر, خیبر پختونخوا آپ کا صوبہ دنیا جہان کی نعمتوں سے پر صوبہ ہے. تمام پانی ان کا, دنیا کے بہترین جنگل ان کے, دنیا کی بہترین زمرد ان کے, سنگ مرمر ان کا, اور فلانا آپ کے صوبے کے لاکھوں افراد در بدر کی ٹھوکریں کھاتے ہوئے سعودی عرب سے لے کر انگلینڈ تک مزدوری کر رہے ہیں. وائی؟ ان کو پش کیا گیا ہے, ان کو مجبور کیا گیا ہے, ان کے وسائل پہ قبضہ کر دیا گیا ہے اور انہیں بربادی کی طرف دھکیلا گیا ہے. اسپیکر وہ دن نہ لائیں جناب اسپیکر, وہ دن نہ لائیں. پشتون کو آپ لگا رہے ہیں دیوار سے. اس کی پہلے میں پھر بولوں گا. جناب اسپیکر کیوں لگا رہے ہیں لوگوں کو؟ آپ کون سی تسلی چاہتے ہیں؟ لیا قرآن کریم لیا, ہم سب یہاں پہ 10 انگلیاں آپ کو دے دیں گے. یہ واز فیڈریشن آف پاکستان, ہم پاکستان قیامت تک کہیں گے پاکستان زندہ باد. یار کیوں تنگ کر رہے ہو ہمیں؟ دنیا کا ہر قانون قرآن پہ فیصلہ کرتے ہو, اقوام متحدہ کے قانون پہ کرتے ہو, اس آئین پہ کرتے ہو. جو کچھ بلوچ کی سرزمین میں ہے اللہ کے قانون کے مطابق, اقوام متحدہ کے قانون کے مطابق, پاکستان کے قانون کے مطابق, اس پہ پہلا حق بلوچ بچوں کا ہے. دے دو ان کو یار, کیوں نہیں دیتے ہو؟ جو کچھ سندھ کے ساحل وسائل, شازیہ مری لڑتی ہے, کبھی کوئی اور لڑتا ہے. جناب اسپیکر کوئی کسی سے خیرات نہیں مانگتا, کوئی کسی سے زکوٰۃ نہیں مانگتا. آپ کو اللہ نے جو کچھ دیا آپ کو مبارک, آپ کروڑپتی ہیں, آپ کو خدا اربپتی بنا دے. آپ اربپتی ہیں, آپ کو خدا کروڑپتی بنا دے. لیکن جناب اسپیکر جو میری مادر وطن کی نعمتیں ہیں, کم سے کم اس آئین کے تحت ان پہ سندھی مانوں کا حق تسلیم کر لو کہ بابا یہ آپ کا ہے, یہ آپ کا ہے. ضلع ہزاریہ کے آدمی کو, پشتون کے, بلوچستان کے پشتون کو, بلوچ کو, خیبر پختونخوا کو, جناب اسپیکر آپ ان کو یہ گارنٹی دے دیں پاکستان کو ہم ٹھیکے پہ دے دیں. یہ بری بات ہے, میں کہہ رہا ہوں بہت بری بات ہے. آپ اس پاکستان کو ہم پٹھانوں کو ٹھیکے پہ دے دو, اگر ہم اس کو ایشیا کا ٹائگر نہ بنا سکے ہمیں گولی مار دو. کیا کر رہے ہو یار, کیا کر رہے ہو؟ کیوں تنگ کر رہے ہو لوگوں کو؟ کہاں لے جا رہے ہو؟ ہر جگہ بس پاکستان کا یہ اچھا نام دیا آپ نے, ہیروئن فروش ہے, ڈاکو ہے. بابا اگر ڈاکو ہے پھر آپ نے اسے اپنے گھر کا چوکیدار کیوں لگایا؟ اگر وہ ڈاکو ہے, بے ایمان ہے, ہیروئن فروش ہے, پھر آپ کے گھر کا چوکیدار کیسے ہے؟ پھر آپ کے بچوں کا ڈرائیور کیسے ہے؟ جناب اسپیکر میں نجات پرستی کی بات نہیں کرتا. ناظرین کرام, آپ نے ویڈیو دیکھی محمود اچکزئی کی تاریخی تقریر. ملک کی حکومت اس وقت کیا کر رہی ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کو اور پختونخوا کے لوگوں کو دیوار سے لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے. عمران خان کی رہائی کو لے کر تحریک انصاف ایک اور احتجاج کی جانب بہت جلد بڑھنے والی ہے. آج صدیق جان نے خبر دی ہے کہ اگر علی امین گنڈا پور کی 1-2 ملاقاتیں اور ہوئی تو ان میں سے ایک ملاقات عمران خان کے ساتھ آخری ملاقات ہو سکتی ہے, چونکہ تحریک انصاف کو اس وقت ایک مضبوط اعصاب کے لیڈر کی ضرورت ہے.